बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन पाकिस्तान में होने वाली मजीद अपडेट्स के हवाले से आपसे बात करेंगे। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि नाज़रीन अफसोसनाक खबर यह है कि जनाब हमारे पाकिस्तान के पंजाब के वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब अपने वालिद गिरामी की कब्र पर गए कब्रिस्तान। आलम तो ये है इनकी तरबियत और तामीर का और इखलाकी जुर्रत का अंदाज़ा लगाइए। रेड कारपेट पर जनाब साहब कब्रिस्तान में बिछाई गई जिस पर साहब बहादुर चल कर गए हैं। ये है वो लोग और ये है वो कैफियत जिससे पाकिस्तान की आवाम समझ सकती है कि कैसे लोग उन पर मुसल्लत किए गए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन शेख रशीद साहब के घर छापा मारा गया है। उनकी लाल हवेली उनके भतीजे के ऊपर शेख रशीद साहब ने बड़ा जबरदस्त पैगाम दिया है। उनके ऊपर जो 15 केसेस जाली डाले गए थे उनकी जमानत हो चुकी है। बहरहाल अफसोस का मकाम है और शहबाज शरीफ को उन्होंने कहा है कि उतना जुल्म करो जितना सह सको। ये बात हमेशा अपने जहन में रखना, जितना जुल्म सह सको उतना करो। ये मावराए अदालत और गैर कानूनी और अच्छे हथकंडे छोड़ दो। बहरहाल अफसोस का मकाम है। साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कभी भी नहीं करूंगा, हाँ इज्जत की मौत मर जाऊंगा। पाकिस्तान के लिए हो, अफवाज पाकिस्तान के लिए हो, वतन के लिए हो, अवाम के लिए हो। नाज़रीन दूसरी तरफ यह है कि नवाज शरीफ साहब की तरफ चूड़ियां कसी गई हैं पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। फौरी तौर पर उन्होंने कतर फोन हिलाया और कतर की जानब से कहा गया कि हम आपकी जमानत दे चुके हैं। और इस वक्त नाज़रीन आपको याद रखें कि नवाज शरीफ साहब वो शख्सियत है जो ये बता चुके हैं कि मैं आर्मी से नहीं उलझूंगा, मगर तारीख शायद है ये हमेशा चाहे कोई भी जर्नल आया हो नाज़रीन, चाहे काकड़ साहब हो, जहांगीर करामत साहब हो, मुशर्रफ साहब हो, कियानी हो, रहील शरीफ हो या उसके बाद मौजूदा हो बाजवा साहब हो, ये जरूर उलझेंगे। इनकी तारीख हमेशा से दागदार थी और दागदार रही है। बहरहाल आने वाला दिन बताएगा कि सूरत हाल क्या हो चुकी है। साथ साथ ये है कि मरियम नवाज साहबा मोहसिन दावड़ साहब की जिस बात को आगे बढ़ावा दिया करते थे, ये जो वर्दी है यानी ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, अब ये कहा जा रहा है कि ऐसा बयान देने की सूरत में आपको जनाब सा सजाए मौत हो सकती है। हम इस वक्त इंतजार करेंगे वो 1800 उलमा की बात का भी और आर्मी का भी जो इनको सजाए मौत देना चाहते थे जरूर दें। सबसे पहले वीडियो रानी को आगे लाएं ताकि उससे भी तो मालूम हो कि आर्मी के खिलाफ इस तरह की बकवास कैसे की जाती है। दूसरी तरफ नाज़रीन फरीद मानेका साहब है, बुशरा बीबी के साहब का खामद है, आपको चंद दिनों में नजर आएगा। उनको भी रगड़ा दिया जा रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंस तैयार की जा रही है। इमरान खान साहब या उनकी अहलिया साहब अहलिया के खिलाफ इस बारे में वो कुछ बात करें। ये मकसद यही है कि बुशरा बीबी के खिलाफ इमरान खान के खिलाफ बोले और मजीद केस मजबूत किया जाए। तीसरी तरफ यह कि मलिक रियाज बैरियर टाउन के ऊपर सख्त तरीन दबाव है। मलिक रियाज साहब दबाव अभी तक बर्दाश्त कर रहे हैं। उनसे कहा जा रहा है कि आप अलकादर ट्रस्ट या दीगर मामला में इमरान खान के खिलाफ बात करें, मगर वो किसी किस्म की बात करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए तैयार नहीं है, शदीद तरीन दबाव के अंदर है। और क्योंकि कारोबारी शख्सियत है उनका यही ख्याल है कि मैं ये काम नहीं करूंगा। नाज़रीन इसके साथ साथ जहां तक वर्कर कन्वेंशन की बात है, मानसेरा के अंदर आपने देखा कितना बड़ा जलसा नाज़रीन सूरत हाल थी। पीटीआई कारकुनान दरगाही हो, मानसेरा हो, कुर्सियां पकड़ ली गई, कारकुनान को अरेस्ट कर लिया गया, घरों से उठा लिया गया, उन पर 2 नंबर पर्चे दे दिए गए। जबकि जस्टिस एजाज साहब वाज़ेह तौर पर कह चुके हैं केपीके के अंदर पीटीआई कहीं भी हो अपनी तंजीम साजी या जलसा को कर सकती है, इजाजत है। मगर ये कैसा वो है कि पीटीआई को इजाजत नहीं है। इसी बात पर मुस्तफा नवाज खोखर ने कहा अगर इमरान खान साहब को आप सिर्फ 4 घंटे के लिए छोड़ दें तो आपको पूरे पाकिस्तान में होने वाले तमाम जलसों को मिला लें तो उससे 4 गुना ज्यादा जलसा होगा जो वो करके दिखाएंगे। आलम तो ये है। बहरहाल इस वक्त लेवल प्लेइंग फील्ड यही है कि नवाज और जरदारी को लाना है, चोर उचक्कों को लाना है, इस्तेहकाम पार्टी को लाना है। यही वजह है नाज़रीन फवाद चौधरी को आज आपने देखा इस वक्त हथकड़ियां लगाकर लाया गया। उन पर एक प्रॉपर्टी डीलर का नाज़रीन मुकदमा है, जहीर नामी शख्स है। उन्होंने कहा था कि इसने मुझसे 50 लाख रुपए और लिए और एक अदद पिस्टल था जिसके जरिए मुझे धमकाया और मेरे बच्चे को जनाब साहब के नौकरी लगवाने का झांसा दिया। बहरहाल उसका चेहरा देखकर फवाद चौधरी साहब भी हैरान हो गए। पहली बार भोंडा केस है और कानून का आलम यह है कि वो जाते ही अदलिया के अंदर 2 दिन का फौरी तौर पर रिमांड दे देते हैं, ना सवाल पूछते हैं ना जवाब पूछते हैं। उसकी वजह यह है कि नाज़रीन कि ये बताया जा रहा है कि फवाद चौधरी साहब पीटीआई को तो छोड़ चुके हैं मगर अमली तौर पर इस्तेहकाम पार्टी के साथ नहीं चलना चाहते, यानी गू की कैफियत में है, ना वो न्यूट्रल भी नहीं उनको होने दिया जा रहा। वाज़ेह कहा जा रहा है कि आप ऐसा पैगाम दीजिए जो कि इससे पहले फैसलाबाद के अंदर भी एक अपना फरूख हबीब साहब दे चुके हैं कैरेक्टर असैसिनेशन के हवाले से, ताकि दोबारा अंदर आने का पीटीआई में रास्ता बंद हो सके। ये एक्चुअल उनकी सजा है जो उनको दी जा रही है। बहरहाल इसके साथ साथ ये है कि आपको बताते चले कि राणा सनाउल्लाह साहब, राजा रियाज साहब जिम्मेदार है फैसलाबाद के अंदर। जनाब साहबजादा हामिद रजा की जो सिस्टर हैं
ان پر پریشر ڈالا جا رہا ہے. وہاں یہ کہا جا رہا ہے حامد رضا صاحب پریس کانفرنس کریں اور عمران خان صاحب پر سب سے بڑا مقدمہ بنایا جائے جس کے اندر ان کی ضمانت نہ ہو سکے. ناظرین دوسری طرف ہم جب اسرائیل کی بات کرتے ہیں فلسطین کی تو اسرائیل حملہ نہیں کر رہا. اسرائیل اس وقت لمبا حملہ نہیں کر رہا. بذریعہ ترکی اس وقت بھرپور کوشش ہو رہی ہے ایران سے مذاکرات کی انڈر ٹیبل، آپ اس کو جس طرح مرضی سمجھیں. اور اس وقت ناظرین آپ کو بتاتے چلیں بات آہستہ آہستہ اگلے 48 گھنٹوں میں انتہائی اہم ممانی خیز ہو جائے گی. ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ یو این کے اندر ایک نقشہ لہرایا تھا نتن یاہو نے جس کے اندر مصر کا کچھ حصہ، سعودی عرب کا، شام کا کچھ حصہ، یہ سب اردن شامل ہے. ناظرین اگر ایک بار غزہ پر قبضہ ہو گیا تو اگلا لائحہ عمل یہی ہوگا جو نقشہ بیان کیا گیا ہے. اہداف واضح ہیں. بہرحال اس وقت صورتحال یہ ہے کہ امریکہ ایران پر حملہ کرے گا، اسرائیل کبھی نہیں کرے گا. اور امریکہ کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ سائبر وارفیئر کیا جائے، ایران پر وہ اندرونی طور پر نقصان پہنچایا جائے. جس طریقے سے قاسم سلیمانی کے حوالے سے بات تھی اور ان کے فخری زادہ سائنٹسٹ کے حوالے سے بات تھی، اس سے پہلے ایک فلائٹ انٹرسیپٹ بھی ہوئی تھی. ناظرین یہ سارا کچھ کوشش کی جا رہی ہے اور پاکستان کو محتاط رہنا ہوگا. اگر خدا نہ خواستہ فضائی حملہ ہوا تو اڈے یقینی طور پر ناظرین پاکستان ہی کے دیے جائیں گے اور پاکستان ہی کے ہوں گے. اس کے علاوہ اور کوئی صورتحال نہ تو ہے نہ ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں جہاں تک بنیادی انسانی حقوق ہیں ناظرین اس کے حوالے سے پوری دنیا میں احتجاج ہو رہا ہے. لندن میں 3 لاکھ سے زیادہ لوگوں کا احتجاج ہوا، امریکہ میں ہوا، کینیڈا میں ہوا، نیوزی لینڈ میں ہوا، انڈیا میں ہوا، پوری دنیا میں ہو رہا ہے. اور اسرائیل پوری کوشش کر رہا ہے تمام مسلمانوں کو شمالی غزہ کی طرف دھکیل دے جہاں صحرا ہے اور پانی دور دور تک نہیں ہے. اور اس کے لیے وہ 18 بلین مختلف ممالک سے لے کر اہل فلسطین کو دینے کے لیے تیار ہے. یقینی طور پر ان کی یہی کوشش ہے کہ بھوک سے، ننگ سے، تکلیف سے، پریشانی سے، غم سے اور ہر طریقے سے مسلم امت مر جائے. اور باقی تو عالم یہ ہے کہ پوری کی پوری امت سو چکی ہے. افسوس اور ظلم کا مقام ہے. اگر اب آخری بات یہ ہے کہ اگر حجاز کی طرف رخ ہوتا ہے تو یقیناً ترکی اور پاکستان خاموش نہیں رہے گا اور نہ ہی خاموش مجاہد خاموش بیٹھیں گے. یہاں خاموش مجاہد سے مراد ہمارے وہ لوگ نہیں جو صرف اور صرف وردی ڈالتے ہیں، وہ تمام لوگ ہیں جنہوں نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رکھا ہے. لازمی بات ہے وہ حجاز کی اس وقت پروٹیکشن کے حوالے سے آگے بڑھیں گے. ناظرین اس وقت تک جو صورتحال سائفر کیس عمران خان کی ہے اس میں گواہان انکار کر چکے ہیں. قاضی فاضل کا زبردست امتحان آ چکا ہے. اب دیکھتے ہیں کیا ہے اگلا جو اس وقت کیس عمران خان صاحب پر ڈالا جا رہا ہے. حساس نوعیت کا ہے، حساس تنصیبات پر حملے کا ناظرین کیس ہے. یہ انتہائی خطرناک کیس ہے وہ عمران خان صاحب پر کیا جا رہا ہے. اس کے پیش نظر کیا ہوگا اب وہ دیکھنا ہوگا کہ اس وقت کیا صورتحال ہے، کیونکہ اب پوری کی پوری واردات ناظرین کھل رہی ہے. جو ہو رہا ہے، جو دکھائی دے رہا ہے، جو کیا جا رہا ہے، پورا کا پورا میڈیا اور سوشل میڈیا پر اس وقت پیچ کسنے کی تیاری ہو رہی ہے. اور ویسے تو کرنٹ افیئرز پر سب کچھ ختم ہو چکا ہے. چودھری خادم حسین ARY کے حوالے سے آپ بات سن چکے ہیں. پہلے انہیں نکالا گیا، پھر وہ آرمی کے ہمراہ بیٹھے. انہوں نے کہا جناب میں تو پہلے ہی نمک ہلال رہا ہوں. انہوں نے کہا اچھا، معافی مانگی، گھٹنوں پہ ہاتھ لگائے. ساتھ انہوں نے کہا گزشتہ کچھ دنوں سے چودھری صاحب آپ نمک حرامی کر رہے تھے، مگر انہوں نے کہا میں آگے بھی تابعدار اور نمک ہلال رہوں گا، میرے اوپر رحم کیا جائے. پھر ایک فون آیا ARY میں وہ آن ایئر ہو گئے. یہ تو ناظرین حقیقت ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ عمران خان پہ ناظرین سوشل میڈیا پر پابندی لگانے کی تیاری ہو رہی ہے، مگر یہ ممکن نہیں ہے. ناظرین جنگ اگر دیکھنی ہو تو پاکستان میں لڑ ہی عمران خان رہا ہے. آج 92 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں عمران خان کو جیل کے اندر. اسی طریقے سے بات آگے بڑھتی اور چلی جائے گی. دیکھتے ہیں کہ اب اگلا سسٹم کس طریقے سے بنتا ہے، کیا شکل بنتی ہے. اور دوسری بات آپ کے سامنے واضح ہو چکی ہے، اختر مینگل ہو، محمود چٹرائی ہو، یہ تو واضح طور پر بتا رہے ہیں کہ ہم نے گورنمنٹ گرائی ہی اس لیے تھی کہ باجوہ صاحب نے ہمیں کہا تھا کہ آپ آئیں گے اور آگے گورنمنٹ کرے گا. یعنی اب باتیں کھل چکی ہیں، اوپن ہو چکی ہیں. اب کوئی رہ نہیں گیا جو پیچھے اخلاقی طور پر چھپا ہوا ہو. وقت کے ساتھ ساتھ کچھ اور چیزیں بھی آپ کے سامنے آ جائیں گی. بہرحال اس کے علاوہ اور کوئی حال نہیں ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اگلی اپڈیٹس اور صورتحال کیا بنتی ہے. بہرحال اس ساری صورتحال کے اندر افسوس کا مقام یہ ہے کہ اگر کسی کی ہار ہے ناظرین یاد رکھیے یہ کمپنی اور پاکستان آرمی کی ہار ہے. لوزر نیٹ آخر میں صرف اور صرف عوام ہوگی اور یہ پاک آرمی ہوگی. جیسا بھی سسٹم آپ لانا چاہ رہے ہیں، جس شکل میں بھی لپیٹنا چاہ رہے ہیں، جس انداز میں بھی ٹیک اپ کرنا چاہ رہے ہیں، جس انداز میں بھی ٹیک اوور کرنا چاہ رہے ہیں اور جس انداز میں سسٹم کو لے کے چلنا چاہ رہے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے تو چلے گا، زیادہ دیر اور پائیدار صورتحال کے لیے نہیں چلے گا. ناظرین اس حوالے سے مزید جو اپڈیٹس آتی رہے گی آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.